बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। दुनिया में किसी भी मीठी सी मीठी चीज़ का अगर विजुलाइज़ करें, कुछ लोगों को मिठाई मीठी लगेगी, कुछ को शायद चीनी मीठी लगे, कुछ को स्वीडिश लग सकती है, कुछ को केक मीठा लग सकता है। पर मैं अगर आपसे कहूँ अपने दिल की बात, मुझे बेटियाँ मीठी लगती हैं। जिस तौर पे वो मोहब्बत करती हैं, जिस तौर पे वो केयर करती हैं। अभी शायद आज की बच्चियाँ निस्बतन कम केयर करती हों, पर मुझे नहीं लगता ये उनकी मेक का मसला है। मेरे रब ने बेटियों के दिलों में जो माँ बाप के लिए मोहब्बत और शफ़क़त और एक ख़ास तरह की इन्वॉल्वमेंट डाली होती है, वो आम को बंदा तसव्वुर भी नहीं कर सकता। पिछले दिनों एक खातून मेरे पास तशरीफ़ लाई, कोई 40-42 साल उनकी उम्र होगी। आप सोचिए कि उनके वालिद साहब को फौत हुए भी कोई 20 साल हो गए, पर उनके साथ गुज़रे वक्त उनकी उंगली पकड़ के बाज़ार गए हुए, खाना खाए हुए, इवन वो जो दही भल्ले और साथ वो जो गोल गोल होते हैं, जो भी उन्हें कहते हैं, जिसमें वो डाल के खटास डाल के वो खाते हैं, ऐसे करके उसमें कुछ चने भी डाले होते हैं। मुझे अब उनका नाम भूल रहा है, गला उससे अक्सर ख़राब हो जाता है। उनको वो भी याद थे कि अब्बा ने उनको 6 लेके दिए, फिर उसे 6 और लेके दिए, 12 उन्होंने खाए। हुआ ये कि पिछले दिनों उन्होंने नया घर लिया। नया घर में जो उनका एसी था वो था 1 टन का था, वो उन्होंने 1.5 टन का लगवाया। तो जो 1 टन वाला था वो उन्होंने सोचा कि बेच दिया जाए, तो उन्होंने इश्तिहार दिया। तो कहने लगे कि बेल बजी और मेरे बेटे ने कहा कि मम्मा एक फैमिली आई है और वो एसी देखना चाहते। तो कहने लगी, मैंने ऊपर बालकनी में खड़ी थी, मैंने वहाँ से देखा तो एक मोटरसाइकिल था, मोटरसाइकिल से एक साहब उतरे, साथ उनकी बीवी थी और एक बेटी उनके साथ थी। तो एक लम्हा उस मोटरसाइकिल को और उस आदमी को देखने का, एक लम्हा कितना छोटा होता है, यानी सेकंड से भी छोटा, सेकंड का शायद 100वां हिस्सा। पर रब ने लड़की को और बेटी को तो अजीब सा बनाया ना, आप कहीं से कहीं पहुंच जाते हैं। ये किचन में गई, जाके उनके लिए चाय बनाई, फिर उनको चाय पिलाई, फिर उनसे कहा देख लीजिए। उन्होंने वो एसी देखा। तो देखने के बाद उन साहब ने कहा कि देखिए, मेरी बीवी की और मेरी बेटी की, बल्कि बेटी की ज़्यादा ख्वाहिश है कि हमारे पास ये ठंडी मशीन होनी चाहिए, पर हम बहुत ज़्यादा अफोर्ड नहीं कर सकते। तो आप कितने पैसे इसके लेंगी? खातून ने कहा कि मैंने पैसे तो ज़्यादा सोचे हुए थे, पर मैंने उनसे कहा कि जितने आप देंगे उतने मैं ले लूँगी। तो उन्होंने आंखें झुका के कहा, बेटा मेरे पास इस वक्त 16,000 है, इसमें से 2,000 अभी रिक्शे वाला ले लेगा इसको लाने ले जाने का, तो अगर आप पसंद करें तो मैं आपको 14,000 पे कर देता हूँ। तो ये खातून कहनी कि मैंने सर झुकाया, मैंने कहा दे दीजिए। तो नहीं, अब उनके लिए हैरत का था समा कि इतना अच्छा खासा मुकम्मल खूबसूरत, और उनके कहने पे 14,000 का उनको दे दिया। उन्होंने एसी लिया, रिक्शा मंगवाया, उसको लेके चले गए। ये वापस अपने कमरे में अपने काम कर रही थी, तो फिर काफ़ी देर गुजर गई। इनके मियाँ आए, उनको बेटे ने बता दिया कि कितने का गया। तो मियाँ ने उनसे पूछा कि आपने कम पैसों का नहीं दे दिया, आप तो कहते थे अपने ज़्यादा पैसों का देना। उस खातून ने जो जुमला कहा, सच्ची बात है, उस वक्त जब वो जुमला ये कह रही थी, खुद मेरे लिए भी अपने इमोशंस को कंट्रोल करना मुश्किल हो रहा था। उसने कहा क्या करती? जब वो मोटरसाइकिल से उतर रहे थे तो उनकी शक्ल मुझे अपने बाबा जैसी लगी, और उस एक लम्हे में किसी और का मियाँ, किसी और का बाप, आपको रिजेंबलेंस लगती है अपने बाप से, और आप अपना दिल उसी मौसम में वापस ले जाते हो जिसमें आपका बाप जिंदा था, जिसमें उसके साथ आप उंगली पकड़ के चलते थे और जिसके साथ आप कोई सौदेबाजी नहीं करते थे। अच्छा, मुमकिन है किसी को ये आमकाना सी बात लगे कि नुकसान करा लिया, पर ये जो बेटियों का दिल होता है ये तो ऐसा ही होता है। और मेरा रब सब बेटियों के दिलों को ऐसा ही रखे, क्योंकि जब तक ये बेटियां सलामत हैं, इस ज़िंदगी में मिठास है। इनके होने से दिल जुड़े रहते हैं, इनके होने से ज़िंदगियां उम्दगी से चलती रहती हैं। पर कभी कभी जब ये बहनें बनती हैं तो बहुत तंग करती हैं, और कभी कभी जब ये नंदें बनती हैं तो और ज़्यादा तंग करती हैं। इनफैक्ट जो रोल इनको पसंद होता है उसमें ये बहुत अच्छी होती हैं, जो रोल इनके लिए थोड़ा मुश्किल होता है ये दूसरे के नाकों चने चबवा देती हैं। हमारा जो फ्री टाइम होता है मंडे का सुबह 9 से 10, उसमें बड़ी मज़े मज़े की कॉल्स आती हैं। अब चूँकि हौले हौले लड़कियों को अंदाज़ा हो गया कि 5 मिनट में बात को मुकम्मल करना होता है,
وہ کوزے میں دریا بند ہو نہ ہو اس 5 منٹ میں بات مکمل کرنے کی کوشش کرتی ہیں، چونکہ اس کے بعد کال کٹ جاتی ہے، پھر دوبارہ نہیں ملتی۔ دیکھا تو انہوں نے کہا کہ مجھے اپنے بابا پہ بہت غصہ ہے۔ تو میں نے کہا کیا ہوا، کس بات کا غصہ ہے؟ اس نے کہا انہوں نے بہت زیادتی کی، میری شادی ہوئی 2 سال میں وہاں اپنے سسرال میں تھی، بہت اچھا ہمارا وقت گزر رہا تھا، تو پھر کسی بات پہ ساس میری ناراض ہوئیں اور انہوں نے مجھے کہا کہ تم اپنے گھر چلی جاؤ، تو میں اپنے گھر آ گئی۔ تو پھر میرے بابا مجھ کو لے کے واپس اس گھر میں گئے۔ میاں کے ساتھ بہت پرابلم نہیں تھا، تو میاں واز دیئر، ساس واز دیئر، ان کے یہ دونوں تھے، ادھر سے باپ اور بیٹی تھے۔ تو باپ نے جا کے ان کی ساس سے کہا کہ بہن میں اپنی بیٹی کو لے آیا ہوں، اس وقت میری بیٹی تو نہیں، آپ ہی کی بیٹی ہے، تو امید ہے آپ کو آئندہ یہ تنگ نہیں کرے گی اور شکایت کا موقع نہیں دے گی۔ تو ساس نے کہا کہ نہیں لے جائیے، یہ آپ ہی کی بیٹی ہے، میری تو یہ بیٹی بن نہیں سکی، بہو بنا کے لائی تھی، بہو والے رول میں بھی یہ فٹ نہیں آ رہی اور یہ مانتی نہیں ہے اور آگے سے بڑ کرتی ہے، یہ یعنی جب اسے کوئی کام کہیں تو کرمبل کرتی ہے، اس کے ماتھے پہ شکنیں آتی ہیں، اس کے ہونٹ آگے سے بعض لڑکیاں ہوتی ہیں حوصلہ نہیں کرتی جواب دینے کا، لیکن اندر سے ان کے جو نفرت یا غصہ یا اس کا رد عمل ہوتا ہے، مائیں اگر اس کو روکا کرے تو بچیاں بعد میں تنگ نہ ہوا کریں۔ تو اس نے کہا اگر سے کرمبل کرتی ہے جو ناقابل برداشت ہے، پتہ نہیں مجھے اور میری ماں باپ کو اور میرے گھر والوں کو سب کو جب بددعائیں دیتی ہو تو بہتر ہے لے جائیں۔ تو اس کے اچھا دیٹ واز دا مومنٹ جب اس خاتون کا دل موم ہوا اور اس نے کہا ٹھیک ہے رکھ لیں۔ یہ اپنی بیٹی کو وہاں چھوڑ کے واپس آ گئے اور واپس آنے کے 1-2 دن کے بعد ان کو ہارٹ اٹیک ہوا اور وہ مر گئے۔ آئی ڈونٹ نو، اس لمحے کا دکھ تھا، اس لمحے کا درد تھا، اپنی عزت، ظاہر ساری عمر آپ کے ساتھ ایسا نہ ہوا۔ اس بچی نے کہا میرے بابا نے یہ کیوں کیا؟ اچھا اب اسے اپنے باپ پہ غصہ تھا اور اب اس کے 2 بچے ہیں، ایک بیٹا ہے ایک بیٹی ہے۔ تو میں نے اسے کہا تم نا پوری روح سے ناشکری ہو، تمہارے تو انگ انگ سے اپنے باپ کے لیے شکر گزاری کے لفظ اور دعائیں نکلنی چاہیے، اس لیے کہ اس نے اتنا بڑا فیصلہ کیا صرف تمہیں بسانے کے لیے۔ کیا کرتا وہ؟ تمہیں وہاں سے اجاڑ کے لے آتا، پھر آ کے مسجد میں اعلان کرتا کہ خواتین حضرات میں نے اتنا بڑا کارنامہ کیا ہے، اپنی بیٹی کی بیوقوفی پہ اس کو اجاڑ کے لے آیا ہوں۔ پھر میں نے اس سے کہا بیٹا تم چلی ہو چلی، جس کو عقل بھی کم ہے، یعنی بجائے اس کے کہ تم اس نعمت کو فیل کرو، اپنے باپ کی عظمت کو فیل کرو، تم الٹا پچھلے اتنے عرصے سے اپنے دل کے اندر اپنے باپ پہ غصہ پال کے بیٹھے ہوئے کہ میرے باپ نے یہ کیوں کیا۔ ناشکری بھی ہے، کم فہمی بھی ہے، چلا پن ہے۔ یاد رکھیے گا جتنی بڑی قربانی باپ دیتا ہے کوئی اور نہیں دے سکتا۔ بھائی تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کبھی یہ، پر باپ جب بڑا کام کریں تو پھر اس بات کو فیل کرتے ہیں، اپنی دعاؤں میں ان کا جو حصہ ہے وہ بڑھا دیتے ہیں۔ میرا رب ایسے تمام باپوں پہ مہربان ہو جو اپنی بیٹیوں کو بسانے کے لیے اتنی بڑی قربانی دے دیتے ہیں اور وہ چلیاں ان پہ غصے ہوتی رہتی ہے کہ اس نے ایسا کیوں کیا۔ ایسا نہ کرتا تو اس کے نتیجے میں جو ہونا تھا وہ کہیں بڑا ڈیزاسٹر ہوتا ہے اور وہ اس کو سب دیکھتے ہیں، پر اس صدمے کو تو اس نے دیکھا یا 2 لوگ وہاں اور تھے انہوں نے دیکھا، وہ سہ نہیں سکا، اس کا دل اس کو سنبھال نہیں پایا اس صدمے کو، یہ الگ بات ہے۔ لیکن اگر اس کے الٹ ہوتا پھر تو کتنے سارے دل اور کتنے سارے لوگ خاندان کے وہ سارے ہی اس بے عزتی کو اور اس تکلیف کو دیکھتے اور سہتے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔